औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे आने वाले 11 महीने फरवरी 2025 से दिसंबर 2025 तक बुर्ज हमल वालों के लिए कैसे गुजरने वाले हैं और ऐसे अफराद जिनका नाम उर्दू में अलिफ, एन, लाम और ये से आता है और इंग्लिश में AEIOU, L और Y से आता है, तो ये वीडियो उनके लिए भी है। तो ऐसे अफराद भी ये वीडियो जरूर देखें। ये ऐसे अफराद जिनको अपना बोझ नहीं मालूम और उनका नाम इन हुर्फ से आता है, तो ये वीडियो उनके लिए भी है। इस वीडियो में हम आपको इसमें आज़म भी बताएंगे। दोस्तों, इसमें आज़म कोई छोटी मोटी चीज़ नहीं होती, बहुत बड़ी चीज़ होती है। इससे तमाम मुश्किलें परेशानियां दूर हो जाती हैं। दोस्तों, वीडियो बहुत ही खास होने वाली है, लिहाजा आखिर तक हमारे साथ रहिएगा। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं या अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आपसे गुजारिश है कि अभी हमारे चैनल दीन और अखलाक को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस कर दें। इससे आपको हमारी हर नई और आने वाली मालूमाती वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलता रहेगा। चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं और आपको बताते हैं कि आपके लिए अच्छी खबरें क्या हैं और किन मुश्किलात का आपको सामना करना पड़ सकता है। दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको मंथ वाइज बताएंगे कि आने वाले 11 महीने फरवरी 2025 से दिसंबर 2025 तक बुर्ज हमल वालों के लिए कैसे गुजरने वाले हैं। चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। बात करें फरवरी 2025 की। इस दौरान जुपिटर आपके लिए काफी फायदेमंद साबित हो सकता है। फरवरी 2025 के महीने में आप काफी सोशल रहेंगे। फरवरी के महीने में आपके कारोबारी मामला काफी बेहतर नजर आ रहे हैं। जॉब के हवाले से भी फरवरी काफी बेहतर रहेगा। इस दौरान आपकी इनकम में इजाफा हो सकता है। अगर हम बात करें मार्च 2025 की, इस दौरान प्लैनेटरी पोजीशन आपके लिए काफी बेहतर साबित हो रही है। इस दौरान आप अपने गोल्स अचीव कर पाएंगे। आपके जो मिशंस हैं, आपकी जो एम्बिशंस हैं, इंशाल्लाह ताला वो पूरी हो जाएंगी। और ये टाइम आपके फाइनेंस के हवाले से भी काफी बेहतर है। अगर हम बात करें अप्रैल 2025 की, इस दौरान कोशिश करें कि आप किसी से कोई भी कमिटमेंट करें, कोई भी प्रॉमिस करें, अपने रिसोर्सेज को, अपने मामला को अच्छी तरीके से देख लें, क्योंकि आपकी भी इस कमिटमेंट आपके रिलेशनशिप को कुछ खराब कर सकती है। लेकिन अगर आप अपने कमिटमेंट को फुलफिल कर लेते हैं तो इंशाल्लाह ताला आपके फाइनेंस के मामला काफी बेहतर हो जाएंगे। आपको अनएक्सपेक्टेड इनकम मिलेगी। अगर हम बात करें मई 2025 की, इस ड्यूरेशन में जुपिटर आपके लिए काफी फायदेमंद साबित हो सकता है। आपके जो इनकम्प्लीट काम थे इंशाल्लाह ताला अब वो पूरे हो जाएंगे। इस ड्यूरेशन में आपके घरेलू मामला काफी बेहतर रहेंगे। आपकी लव लाइफ इस दौरान काफी बेहतर रहेगी। इस दौरान आपके लाइफ पार्टनर आपके लिए काफी सपोर्टिव रहेंगे और आप अपनी लाइफ पार्टनर की हेल्प की वजह से ग्रो करेंगे। अगर हम बात करें जून 2025 की, इस दौरान आपके घरेलू मामला कुछ डिस्टर्ब हो सकते हैं। आपके लाइफ पार्टनर के साथ मामला कुछ खराब हो सकते हैं। लिहाजा कोशिश करें कि बात करने के दौरान अल्फाज का चुनाव बेहतर करें। लेकिन बहुत ज्यादा परेशानी की बात नहीं है, इंशाल्लाह ताला आप उन पर बहुत जल्द काबू भी पा लेंगे। और जून के महीने में आपकी इनकम काफी बेहतर नजर आ रही है। ये टाइम आपके फाइनेंस के हवाले से काफी बेहतर है। इस दौरान आपकी इनकम में काफी इजाफा होगा। अगर आप कारोबार करते हैं तो कारोबार ग्रो करेगा। जो लोग जॉब करते हैं तो जून का महीना उनके लिए भी बहुत अच्छा नजर आ रहा है। इस ड्यूरेशन में आपको इनकम के हवाले से कोई परेशानी नहीं होगी। अगर हम बात करें जुलाई 2025 की, इस दौरान आप अपने फैमिली मैटर्स में काफी इंटरेस्ट लेंगे और जो भी घरेलू काम काफी टाइम से पेंडिंग के शिकार थे इंशाल्लाह ताला अब उन कामों को निपटाएंगे। ये टाइम आपकी इनकम के हवाले से भी बहुत अच्छा है। जुलाई में भी आपकी इनकम के मामला काफी बेहतर नजर आ रहे हैं। आपकी इनकम के रिसोर्सेज बढ़ेंगे और आप माल दौलत के हिसाब से खुशहाल जिंदगी गुजारेंगे। अगर हम बात करें अगस्त 2025 की, इस दौरान आप बहुत इनोवेटिव रहेंगे। आपके जहन में नए नए आइडियाज आएंगे। आपका ध्यान इनोवेशन की तरफ रहेगा। खासतौर पर ऐसे अफराद जो IT इंडस्ट्री से जुड़े हैं, तो इस दौरान उनका रुझान इनोवेशन की तरफ काफी रहेगा, नई नई डेवलपमेंट्स की तरफ रहेगा और कंप्यूटर के थ्रू नई नई डेवलपमेंट्स करेंगे। और ऐसे अफराद जो शादीशुदा हैं तो उनकी घरेलू लाइफ इस दौरान काफी बेहतर रहेगी। ये लाइफ पार्टनर भी उनके लिए काफी सपोर्टिव रहेंगे। कोशिश करें कि इस दौरान अगर आपकी लाइफ पार्टनर के साथ कुछ मामला खराब हो जाए या कोई छोटी मोटी अनबन हो जाए तो उसको प्यार मोहब्बत से गुजारें और आपस में कॉम्प्रोमाइज करें, तो इंशाल्लाह ताला मामला काफी बेहतर हो जाएंगे। चलिए दोस्तों, बात कर लेते हैं सितंबर 2025 की। सितंबर 2025 के महीने में आप काफी सोशल नजर आ रहे हैं। आपकी मुलाकातें आपके पुराने दोस्तों के साथ हो सकती है, रिश्तेदारों के साथ हो सकती है। इस दौरान आपका रुझान ताल्लुकात बढ़ाने की तरफ रहेगा। आप नए नए लोगों से मिलेंगे। इस दौरान आपकी ख्वाहिशात भी पूरी होंगी और आपके गोल्स भी अचीव होंगे। जॉब के हवाले से आपकी जो टारगेट्स थे इंशाल्लाह ताला वो पूरे होंगे। कारोबारी मामलात में आपके जो टारगेट्स थे, जो आपके गोल्स थे, इंशाल्लाह ताला आप उनको पूरा करेंगे और इंशाल्लाह ताला आप खूब दौलत से मिटेंगे।
یہ ٹائم آپ کے فائنینس کے حوالے سے کافی بہتر ثابت ہو رہا ہے۔ اس دوران آپ کی انکم میں بھی اضافہ ہوگا اور آپ خوشحال زندگی گزاریں گے۔ اگر ہم بات کریں اکتوبر 2025 کی، اس دوران آپ کے معاملات کچھ زیادہ بہتر ثابت نہیں ہو رہے۔ اس دوران آپ کی میریٹل لائف میں کچھ پرابلم آ سکتی ہے۔ یہ ٹائم آپ کی شادی شدہ زندگی کے حوالے سے کچھ زیادہ بہتر ثابت نہیں ہو رہا۔ اپنے لائف پارٹنر کے ساتھ معاملات میں بہت زیادہ سمجھداری دکھانی ہے۔ بات کرنے کے دوران احتیاط کرنی ہے، آپس میں لڑائی جھگڑا بالکل بھی نہیں کرنا، ورنہ آپ کے معاملات کچھ خراب ہو سکتے ہیں۔ یہ ٹائم آپ کے کیریئر کے حوالے سے بھی کچھ زیادہ بہتر ثابت نہیں ہو رہا اور جاب کے دوران بھی آپ کو کچھ مشکلات ہو سکتی ہیں، لہٰذا اکتوبر 2025 کے مہینے میں آپ کو کافی محتاط رہنا ہے۔ اس دوران آپ کی لو لائف بھی کچھ زیادہ بہتر ثابت نہیں ہو رہی۔ کاروباری معاملات کے حوالے سے بھی آپ کو کافی ہوشیار رہنا ہے۔ اس دوران آپ کے ساتھ کوئی دھوکہ دہی بھی ہو سکتی ہے، لہٰذا آپ کو اپنے معاملات میں بہت ہوشیار رہنا ہے اور سوچ سمجھ کر قدم اٹھانا ہے۔ اگر ہم بات کریں نومبر 2025 کی، اس ڈیوریشن میں آپ کافی سوشل نظر آئیں گے۔ آپ کی ملاقاتیں نئے نئے لوگوں کے ساتھ ہوں گی اور آپ کی ملاقات ایسے شخص کے ساتھ بھی ہو سکتی ہے جو کہ آپ کے کام کا بالکل بھی نہ ہو، جس کو آپ کو اگنور کرنا چاہیے اور آگے بڑھنا چاہیے۔ تو چاہیے کہ آپ فضول کاموں میں ٹائم ضائع مت کریں اور اپنا فوکس اپنے کاروبار کی طرف رکھیں، اپنے کیریئر کی طرف رکھیں۔ اور یہ ٹائم آپ کے فائنینس کے حوالے سے، آپ کے کاروبار کے حوالے سے بھی کافی بہتر رہے گا۔ اس دوران آپ کی انکم میں کافی بہتری آئے گی۔ یہ ٹائم آپ کی انکم کے حوالے سے کافی بہتر نظر آ رہا ہے۔ اس دوران آپ کو کوئی پرائز بانڈ بھی لگ سکتا ہے، کوئی لاٹری بھی لگ سکتی ہے، کہیں پر کوئی انویسٹمنٹ کی تھی تو انشاءاللہ تعالیٰ اس انویسٹمنٹ سے آپ کو کافی فائدے مل سکتے ہیں۔ اور اسی دوران آپ اپنی جاب کو سوئچ کرتے ہوئے بھی نظر آ رہے ہیں۔ جو لوگ اپنی جاب سوئچ کرنے کا کافی ٹائم سے سوچ رہے تھے تو نومبر کے مہینے میں اپنی جاب سوئچ کریں گے۔ دوستوں اگر ہم بات کریں دسمبر 2025 کی، دسمبر 2025 کا مہینہ آپ کے لیے کچھ زیادہ بہتر ثابت نہیں ہو رہا۔ اس دوران آپ کے چیلنجز میں کافی اضافہ ہوگا۔ جو لوگ جاب کرتے ہیں تو جاب کے دوران معاملات میں کچھ خرابی ہو سکتی ہے، آپ کے کاروبار کے دوران کچھ مشکلات آ سکتی ہیں، آپ کو کافی چیلنجز کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اس دوران کوشش کریں کہ اپنی جاب اور کاروبار کو گھریلو معاملات سے دور رکھیں۔ آپ کی جاب کے یا کاروبار کی خرابی کی وجہ سے اپنے فیملی کے معاملات کو ڈسٹرب نہ ہونے دیں۔ گھریلو معاملات کو اس سے دور رکھیں تو آپ کے لیے بہتر ہے۔ تو ایریز اوورآل اگر ہم بات کریں تو سال 2025 آپ کے لیے کافی کامیاب سال رہنے والا ہے۔ اس سال آپ بہت ایکٹیو نظر آ رہے ہیں اور اپنے بزنس میں کافی گرو کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ تو چلیے دوستوں اب آپ کو بتاتے ہیں کہ سال 2025 کا آپ کا وظیفہ کیا ہے، آپ کو اس سال کیا پڑھنا ہے جس کو پڑھ کر آپ اپنی مشکلات کو حل کر سکتے ہیں، اپنی پریشانیوں کو دور کر سکتے ہیں۔ تو ایریز آپ کا اس سال کا وظیفہ ہے یا اللہ یا حلیم۔ روزانہ نماز فجر کے بعد ایک تسبیح یا اللہ یا حلیم کی پڑھیں اور اول و آخر 3 مرتبہ درود پاک پڑھیں تو انشاءاللہ تعالی اللہ پاک آپ کے حالات میں، آپ کے معاملات میں مزید بہتری فرمائیں گے اور آپ کی زندگی سے پریشانیوں کو دور فرمائیں گے اور آپ کی تمام مشکلات حل فرمائیں گے۔ کوشش کریں کہ نماز فجر کے بعد پڑھیں، ورنہ آپ دن میں کسی بھی ٹائم پڑھ سکتے ہیں۔ اور آپ کا جو اس سال کا صدقہ ہے وہ ہے کالی ماش کی دال کا۔ کوشش کریں کہ ہفتے کے دن کالی ماش کی دال کا صدقہ کریں اور بدھ کے دن سبزی کا صدقہ کریں۔ انشاءاللہ تعالی اللہ پاک آپ کے لیے بہت بہتری فرمائیں گے۔ اگر آپ صدقہ کریں گے تو انشاءاللہ تعالی آپ نظر بد کے اثرات سے دور رہیں گے، اللہ پاک آپ کی حفاظت فرمائیں گے۔ تو برج حمل والو، میری اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو ہمیشہ ہنستا مسکراتا رکھے، آپ سدا خوشحال رہیں اور اللہ پاک آپ کی تمام پریشانیوں کو دور فرمائے اور اللہ پاک آپ کو وہ سب کچھ عطا فرمائے جس کی تمنا آپ اپنے دل میں رکھتے ہیں۔ جاتے جاتے ویڈیو کو لائک اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کر دیں اور اس ویڈیو کو اپنے دوستوں اور رشتہ داروں کے ساتھ لازمی شیئر کریں تاکہ وہ بھی اپنے برج کے بارے میں جان سکیں۔ اور دوستوں اگر آپ ہم سے اپنے برج کے حوالے سے جاننا چاہتے ہیں یا اگر آپ اپنے نام کے پہلے حرف کے متعلق جاننا چاہتے ہیں تو مجھے کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا، مجھے آپ کے کمنٹس کا انتظار رہے گا۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، ایک نئے ٹاپک کے ساتھ۔ میری اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کی تمام پریشانیوں کو دور فرمائے اور اللہ پاک آپ کا حامی و ناصر ہو، آمین یا رب العالمین۔ اللہ حافظ۔